बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओ लेवल उर्दू सिलेबस ए हिस्सा नसर की तज्ज़िया पेश किया जा रहा है मुख्तलिफ़ कहानियों का, अफ़सानों का। आज हम मोहतरमा अल्ताफ़ फ़ातिमा का लिखा हुआ अफ़साना कंडक्टर, उसके बारे में तज्ज़ियाती जायज़ा पेश करेंगे। अल्ताफ़ फ़ातिमा का लिखा हुआ अफ़साना तमाम लवाज़मात के साथ एक बेहतरीन अफ़साना है, लेकिन अपने अंदर एक शख्सी खाके की चाशनी भी रखता है। लालू का ख़ानदान मुसन्निफ़ा के घर के साथ एक छोटे से घर में रहता था और मुसन्निफ़ा का हम उम्र लालू, जो इस अफ़साने में कंडक्टर के तौर पर बाद में होगा, ये उसी का ज़िक्र है। इसमें लालू जो मुसन्निफ़ा का हम उम्र था, वो बचपन ही से मज़े का खेज़ शख्सियत का मालिक था। तो तुतला कर बोलता था, उसके मुँह से निकलने वाले अल्फाज कुछ के कुछ बन जाते थे। इसलिए मास्टर साहब उस पर ख़ास तवज्जो देना अपना फ़र्ज़ समझते थे और देते भी थे। चुनाचे लालू के माँ के यहाँ बच्चे यानी उसके बहन भाई लगातार पैदा होते थे और उसकी कमर झुकती चली जाती थी। और जब वो इस तरह से इन हालात में पढ़ने के मामले में नहायत जो था, ऐसा दिमाग था उसका जिसमें कि नालायक और मोटे दिमाग का मालिक था। और लालू अपने हम उम्रों के मजाक और पढ़ाने वाले जो मास्टर साहब थे, उनके गुस्से और उनकी मारपीट का निशाना बनता रहता था। इसको देखकर कोई भी ये नहीं कह सकता था कि ये बेखबर नज़र आने वाला, तुतलाकर बोलने वाला लालू इतना बाखबर होगा कि वो पाकिस्तान बनते हुए ही नहीं देख रहा था, बल्कि लगता था कि पाकिस्तान बना रहा है। और कहता था बन के रहेगा पाकिस्तान, अपनी ज़ुबान में कि लेके रहेंगे पाकिस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान, क्योंकि ये उसका नारा था, मारेंगे मर जाएंगे पाकिस्तान बनाएंगे। चुनाचे ये लियाकत अली ख़ान के जलूस में जाता, हार पहने हुए होता और मुख्तलिफ़ किस्म के नारे लगाकर लीडरी ज़ाहिर करता, जिस पर मास्टर साहब ने झिड़कियाँ और मार ख़ुद अपनी माँ से उसने सुनने को मिलते, जिसे उसका सुनना पसंदीदा मामूल बन गया था। 1947 में जब पाकिस्तान की खुशखबरी आई, पाकिस्तान बन गया, लालू पाकिस्तान ने बनाया, वो कहता था। और इसी तरह वो फिर चूँकि उसने बनाया था तो लुटता पिटता वो पाकिस्तान रवाना हुआ और कराची पहुँचा। कराची में वो वहीं पर वो बस गया और पाकिस्तान को दिल में बसा लिया। मुसन्निफ़ा को अपने हम उम्र लालू की काफ़ी देर तक कोई ख़बर ना मिली। एक दफ़ा वो शादी में शिरकत करने के लिए कराची गई तो शादी की रंगारंग और गहमा गहमी में गुम थी कि अचानक लालू नज़र आ गया, मिल गया। लालू ने बड़े एतमाद के साथ याद दिलाया मुसन्निफ़ा को कि वो लियाकत अली के जुलूस याद हैं, वो मास्टर साहब की मार पीट याद है। मुसन्निफ़ा को याद आ गया और उन्होंने खासी हैरत से उबर कर पूछा कि आजकल तुम कहाँ हो और क्या कर रहे हो। लालू ने जवाब दिया कि मैं एक बस का कंडक्टर, जो अफसाने का उन्वान है ना वो। मुसन्निफ़ा ने बचपन के तसव्वुर को जहन में लाते हुए कहा कि मजाक करते हो। कहते हैं नहीं, बिल्कुल नहीं भाई, इसमें हर्ज क्या है, ये हमारा पाकिस्तान है, जो है जो ना होना एक बड़ी बुरी बात है। मैं बस का ड्राइवर हूँ तो कौन सी ऐसी बुरी बात है। सब जो कुछ कर रहे हैं अपने पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं। मैंने एज ए कंडक्टर अगर नौकरी शुरू की है तो सब मेहनत मजदूरी कर रहे हैं। बस यही ख्याल रखना कि पाकिस्तान की गाड़ी चलती रहे, क्योंकि पाकिस्तान भी एक बड़ी सी बस की तरह से ही है, सब मेहनत मजदूरी कर रहे हैं। ऐसी ज़बरदस्त बात उसने कह दी कि मुसन्निफ़ा का दिल बहुत खुश हुआ और पाकिस्तान लालू का है और पाकिस्तान जो लालू ने बनाया है। अब दोबारा वो कराची जाने का उनका मौका ना हुआ, लेकिन उन्होंने सुना कि लालू ने एक स्कूल टीचर से शादी कर ली थी और घर बना लिया था, रिहाइश के लिए घर बनाया ना। ये लालू ही के बस में था जो उसने अपना घर पाकिस्तान बनाया था। सब उसका मजाक उड़ाते थे कि ये पाकिस्तान बना रहेगा, ये बनाएगा पाकिस्तान। अब सब मान चुके हैं कि पाकिस्तान बन चुका है
اور قیامت تک بنا رہے گا، اور لالو پاکستان میں زندہ ہے، اور ہمیشہ لالو جب جیسے لوگ پاکستان میں زندہ ہیں، پاکستان زندہ و پائندہ رہے گا۔ اس کا اگلا تھوڑا سا جو مسئلہ ہے وہ یہ میں آپ کو بتاؤں جو حقیقت میں ہے کہ لالو جیسے کردار محترمہ الطاف فاطمہ جو ہیں ان کے ناول میں اکثر رہے ہیں، جیسے کہ دستک نہ دو ایک ناول پہلے ہوتا تھا جو او لیول کے سلیبس میں تھا، اس میں ایک جوتوں کی دکان پر کام کرنے والا معمولی جو سیلز مین تھا وہ اس کا ہیرو تھا۔ اس طرح یہ نہایت چھوٹے طبقے سے کریکٹر اٹھاتی ہیں اور اس کو ہیرو بنا دیتی ہیں۔ چنانچہ یہ اسی طرح سے اس میں ہوا۔ مجموعی طور پر یہ کہانی اصول پاکستان کی تحریک اور اس کی جدوجہد کی جوش و جذبے کی تصویر پیش کرتی ہے، مگر اگر بنظر غیر دیکھا جائے تو یہ در حقیقت قیام پاکستان کے بعد کی استحصالی قوتوں، اقربا پروری، جاگیرداری نظام کے نظام اور اس کے مختلف قسم کی متضاد منفی قوتوں کی پاکستان کی رگوں سے خون چوس چوس کر اسے مفلوج کرنے کا المیہ ہمارے سامنے پیش کرتی ہے، جس سے الطاف فاطمہ بڑے رنج کے ساتھ تحریر کر رہی ہیں۔ وہ حقیقی عاشقان پاکستان کو کنڈکٹری محنت مزدوری کرتے دیکھتی ہیں تو ان کی حساس طبیعت سخت دکھ سے مجروح ہو جاتی ہے، جبکہ اس کے برعکس اہل زر، اثر و رسوخ اور طاقت کے بل بوتے پر اقتدار اور حکمرانی کے عیش لوٹنے والے لوگ اس کو تکلیف پہنچاتے ہیں کہ جمہوریت اور قائد اور اقبال کی فکر کے حقیقی وارث غربت اور افلاس کی چکی میں پستے ہیں، اور مفاد پرست ٹولہ عشرت اور عیش و عشرت کے محلوں میں موج مستی میں اپنی زندگی بسر کر رہا ہے۔ یہ افسانہ معاشرتی ناانصافی، عدم مساوات، ناجائز اقربا پروری، مفاد پرستی اور منفی طرز عمل کی شدید مذمت کرتا ہے۔ یہ افسانہ تحریک پاکستان کے قبل اور بعد کے ادوار کا ایک خوبصورت موازنہ بھی ہے۔ الطاف فاطمہ نے اس افسانے میں مہاجرت، جب مہاجر ہو کر لوگ آئے، اس کے دکھ کو بھی بڑے اپنے اچھے انداز میں بیان کیا ہے کہ وہ غم روزگار میں انسانی روابط کے منقطع ہونے کی حقیقت کو بھی منکشف کرتی ہیں۔ حب الوطنی کا جذبہ دلوں میں بیدار ہو جائے تو اعلیٰ مقصدیت کے مشکل ترین مرحلے بھی آسان ہو جاتے ہیں۔ ماسٹر جی کا کردار تحریک پاکستان کی مخالفت میں ایک خاص طبقے کی سوچ کی عکاسی کرتا ہے۔ ماں کی ممتا اور اولاد کی محبت جو اس میں ہمیں نظر آئی، وہ اس میں نہایت اعلیٰ پہلو بیان کیا گیا ہے کہ پہلے بچوں کے ساتھ ناراضگی اور پھر مقصد کی خاطر ان کی حمایت کا جذبہ بھی قابل قدر ہے۔ الطاف فاطمہ نے اپنے توضیحی انداز میں افسانہ تحریر کرتے ہوئے ایک بامقصد انجام پر افسانے کو حب الوطنی اور مقصدیت کا حامل بنا دیا ہے۔ یہ افسانہ ایک خالص مشاہداتی تحریر ہے جس میں زندگی کی تلخ و شیریں کیفیت کو بیان کیا گیا ہے۔ یہ کنڈکٹر کا ایک تجزیاتی نوٹ تھا جو آپ کے لیے پیش کیا۔ اس کو آپ پڑھیں اور سنیں۔ جب آپ کتاب میں سے اپنا افسانہ پڑھ رہے ہوں تو ساتھ اس کے تجزیہ کو بھی سنیں، اور سن کے جب اس کا جواب یا جو بھی سوال آپ کو دیا جاتا ہے اس کو لکھنے سے پہلے پوائنٹس اس میں سے لیں اور اس کو شیئر کریں اور لنک بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں تاکہ آپ کے دوسرے دوست جو ہیں وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، او لیول کے اسٹوڈنٹس۔ شکریہ۔